अस्सलाम वालेकुम जी। अंबर की दुनिया कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। तो आज की मेरी वीडियो शुरू हो गई है गेटअप चेंज पे। आप देख रहे हैं मेरा गेटअप चेंज है ना, ये देखें, बाल तो नहीं नजर आ रहे और मेकअप भी बहुत लाइट सा किया है, ज़रूरी था ना, अब बीमार लगता बंदा ना किया हो तो जैसा जैसा मैं कहती हूँ वैसा वैसा मैं करती जा रही हूँ। अभी मैंने कल की वीडियो जो थी परसों की, आप लोगों ने देखी नहीं इतनी ज़्यादा। मैंने उसमें कितना अच्छा मशवरा दिया था और मैंने वो कर भी लिया। ये देखें, ऊपर को देखें, मैंने कर भी लिया। ये देखें, मैंने तो बताया जो मैं कहती हूँ वो तो मैं कर गुजरती हूँ। फिर मेरा में यही खूबी है कि मैं अपनी ज़ुबान से फिर नहीं सकती। मेरी कोशिश होती है कि मैंने कह दिया, अगर मैंने ना किया तो फिर मैं झूठी बन जाऊंगी। झूठी नहीं बनना चाहती मैं। तो सबसे पहले तो मेरा गेटअप चेंज देख लिया, उसके बाद मैंने एक छोटी सी हुजरा टाइप मस्जिद छोटी सी बना ली, मिनी सी मस्जिद, और इतना सुकून, आज सारा दिन मेरा इससे निकलने को दिल ही नहीं किया। दिल करता इबादत करते जाओ, अल्लाह का जिक्र करते जाओ और रेस्ट करो। इधर ही मैं सुबह सो गई, इधर तो बड़ा ही मज़ा आया। बहरहाल इस माहौल में बड़ा मज़ा आया और रोज़े ने कोई तंग नहीं किया, बड़े ठंडे रोज़े हैं, बहुत मज़े के रोज़े हैं। तो दूसरा काम मैंने कौन सा शुरू किया, मैंने बताया था कि जब मैं काम शुरू कर दूँ वो भी बताऊँगी। तो ये है जी जिल्द नंबर 1, ये मैंने अभी ख़रीदी नहीं है, ये मेरी दोस्त ने मुझे गिफ्ट कर दी है, देख रहे हैं। अब मैं इसको शुरू करूँगी पढ़ना। अभी मैंने उस्ताद को नहीं पकड़ा, कुरान पाक तो अल्हम्दुलिल्लाह आता पढ़ना, मगर कहते ना कि बिन मुर्शिद तेनू राह नहीं लभनी, राह दे हर कोई कहंदा ते बिन मुर्शिद तेनू राह नहीं लभनी। तो बिन उस्ताद दे कैसे बंदा इतनी बड़ी मंजिल तय कर सकता है। टाइम है थोड़ा, ख्वाहिशें बढ़ती जा रही हैं और दुआ करें अल्लाह ताला ये ख्वाहिशें हमारी पूरी कर दे। यकीन माने इतनी भाग दौड़ पड़ी हर चीज़ में, मैं तो सुबह की भाग के थक गई। सुबह अभी मेरी मसाई आई, कहती है आए आपकी हड्डियाँ निकल आई हैं, कुछ खाएं पिए। मैं क्या खाऊं पीऊं, हर चीज़ तो खाती पीती हूँ, अब हड्डियाँ निकल गई हैं कि भाग के साथ चीज़ करनी होती है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि अभी मैंने उस्ताद नहीं पकड़ा। तो मैंने सबसे पहले जो इसमें देखा है, और वो मैंने क्या देखा है, मैं तो हैरान होंगी कि आज से पहले मुझे ये नहीं बताया गया कि ये जो हम पढ़ रहे हैं वो, ये देखिए मैंने थोड़ी सी किताबें इकट्ठी की हैं। ये कुरान पाक है तर्जमे वाला, और ये सीरत नबी है, और ये है, मैंने बताया ना जो मेरी दोस्त ने, आज अभी उसके पास टाइम नहीं था तो आज मैं थोड़ा सा बताती हूँ कि ये जो अल फातिहा लिखा हुआ है ना, ये हम मुझे इससे पहले ये चीज़ नहीं पता थे। आज मैंने थोड़ा सा इसका मुताला किया तो मुझे पता चल रहा है नाम, इसका नाम यानी कि फातिहा। अस्तगफिरुल्लाह। इसके मजमून के मुनासबत से यानी कि है, हम कहते हैं ना सूरत फातिहा, फातिहा के कई माने है ना कि इसकी मुनासबत से सूरत फातिहा इसको कहा गया है। औरत यानी कि हम फातिहा इस चीज़ को कहते हैं जिससे किसी मजमून या किताब या किसी शय का इफ्तिताह हो। दूसरे अल्फाज में यूँ समझें कि ये नाम दिबाचा और आगाज़ कलाम का हम मैनी हो। ज़माना नज़ूल यानी कि ये नबूवत मोहम्मदी के बिल्कुल इब्तदाई ज़माने की सूरत है, यानी कि अभी वो इब्तदाई नबूवत भी मिली थी तो उस वक़्त की ये सूरत, सबसे पहले की ये सूरत है। मुझे नहीं पता था कि ये सबसे पहले कौन सी सूरत उन पे नाज़िल हुई थी। ये तो पता था ना कुरान पाक उन पे नाज़िल हुआ, मगर ये नहीं पता था कि सबसे पहले सूरत कौन सी नाज़िल हुई थी। तो अब पता चल रहा है कि ये सबसे पहले ये सूरत थी उन पे नाज़िल हुई। तो बल्कि मुतबर रवायत से मालूम होता है कि सबसे पहली मुकम्मल सूरत जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई वो यही है। इससे पहले सिर्फ मुंतफरक आयतें यानी कि नाज़िल होती थी, जो सूरत अलग, सूरत मुज़म्मल, सूरत मुदस्सर वगैरह में शामिल है। मज़मून दरअसल ये सूरत एक दुआ है,
صحیح ہے نا. یہ دعا ہے، جیسے کہ ہم دعا کرتے ہیں، ابھی ہمیں پتہ ہوتا ہے نا ہم نے دعا کس کے آگے کرنی ہے. جہاں سے ہمیں کوئی چیز مل جائے اس کو دعا دینی ہوتی ہے، اس سے جاننی کہ اس کے آگے دعا کرنی ہوتی ہے، جو خدا نے ہر انسان کو سکھائی ہے. جو اس کی کتاب کا مطالعہ شروع کر رہا ہو، کتاب کی ابتدا میں اس کو رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر تم واقعی اس کتاب سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہو تو پہلے خداوند عالم سے یہ دعا کرو. ٹھیک ہے. انسان فطرتاً یعنی کہ دعا اسی چیز کی کیا کرتا ہے جس کی طلب اور خواہش اس کے دل میں ہوتی ہے، اور اسی صورت میں کرتا ہے جب اسے یہ احساس ہو کہ اس کی مطلوب چیز جو یعنی کہ جو انسان چاہ رہا ہے اس کی مطلب کی جو چیز ہے اس ہستی کے اختیار میں ہے جس سے وہ دعا کر رہا ہے. بس قرآن کی ابتدا میں اس صورت کی تعلیم دے کر گویا انسان کو یہ تلقین کی گئی ہے کہ وہ اس کتاب کو راہ راست کی جستجو کے لیے پڑھے. واہ واہ سبحان اللہ. سمجھ آ گئی ہے. ہم تو ثواب کے لیے پڑھتے ہیں نا، مگر اس کو جب ہم نے پڑھنا تو یہ پڑھنا کہ ہمیں یہ سیدھا راستہ دکھائے گا، ہمیں زندگی گزارنے کا ڈھنگ اور طریقہ اور سلیقہ دکھائے گا. تو پڑھے، طلب حق کی سی ذہانت لے کر پڑھے، اور یہ جان لے کہ علم کا سرچشمہ خداوند عالم ہے، اس لیے اسی سے رہنمائی کی درخواست کر کے پڑھنے کا آغاز کرے. اس مضمون کو سمجھ لینے کے بعد یہ بات خود واضح ہو جاتی ہے کہ قرآن اور سورۃ فاتحہ کے درمیان حقیقی تعلق کتاب اور اس کے مقدمہ کا سا نہیں بلکہ دعا اور جواب. یعنی کہ ہم دعا کر رہے ہیں، آگے سے اللہ جواب دے رہا ہے. اللہ جواب کیا دے رہا ہے؟ اس کا سا ہے. یعنی سورۃ فاتحہ ایک دعا ہے بندے کی جانب سے، اور قرآن اس کا جواب ہے اللہ کی طرف سے. بندے کا سوال صورت ہے اور اس کا جواب یہ آیت ہے، یہ صورت ہے. یعنی کہ قرآن اس کا جواب ہے خدا کی جانب سے. بندہ دعا کرتا ہے کہ اے پروردگار میری رہنمائی کر. جب ہمیں کچھ نہیں سوچتا، پریشان ہوتا تو پھر اللہ سے ہم رہنمائی مانگتے ہیں نا، انسان تو نہیں کر سکتا. جواب میں پروردگار پورا قرآن اس کے سامنے رکھ دیتا ہے کہ پوری کی پورا ہی ہدایت ہے. تم یہ نہ سمجھو کہ سورۃ فاتحہ ہی آپ کے لیے رہنمائی ہے. پوری کا پورا قرآن ایک آپ کی زندگی گزارنے کی پوری ہی ایک کتاب جو ہے الحمدللہ رائے راست پہ لانے کے لیے مضبوط رسی ہے. اگر ہم اس کو پکڑ لیں، ہم کہتے ہیں ہمیں نہیں تو سامنے رکھ دیتا ہے کہ یہ ہے وہ ہدایت تو رہنمائی جس کی درخواست تو نے مجھ سے کی ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں. تو ابھی تو مجھے بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، یہ تو ہمیں پتہ نہیں تھا جب ہم سنتے تھے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو، مضبوطی سے پکڑو. تو اب پتہ چل رہا ہے کہ واقعہ قرآن کو کیوں سمجھ کر پڑھنا چاہیے، کہ ہمیں پتہ تو چلے رسی ہے کیا چیز ہے. رسی یہ کتاب ہے، یہ کتاب ہے جس کو قرآن کہتے ہیں ہم، یہ ایک کتاب ہے، اور ہم نے اس کتاب کی عزت اس لیے کرنی ہے کہ یہ ایک محترم کتاب ہے، اور کتاب یہ ہے ہماری رہنمائی کے لیے. ہم کتاب کا احترام تو بہت کرتے ہیں، اس کو چومتے ہیں، چاٹتے ہیں، مگر جو اس کے اندر لکھا ہوا نا اس پہ عمل ہمارا کچھ نہیں ہے. ہم نے خالی کتاب کا ادب و اداب کر کے چوم چاٹ کے نہیں رکھنا، ہم نے جو اس کے اندر لکھا ہے نا اس کے اوپر عمل کرنا ہے کہ اللہ ہم سے کیا کہہ رہا ہے، ہم اللہ سے کیا مانگ رہے ہیں، اللہ ہمیں کیا کہہ رہا ہے، کس طرح سے دے رہا ہے، کہ کیا کرے تو میں پھر دوں گا. تو ہم انشاءاللہ اپنے استاد سے ملیں گے پھر آپ سے باتیں کریں گے، اور انشاءاللہ یہ رمضان ہمارا امید کرتی ہوں بہت اچھا گزرے گا، اور ہم اس رسی کو ہم مضبوطی سے پکڑیں گے اور کوشش کریں گے کہ اب ہم ان کو تا حیات جو باقی کی زندگی رہ گئی ہے اس پہ عمل اور غور کر کے پڑھیں اور فائدہ اٹھائیں. ٹھیک ہے. اللہ حافظ. سے ملتی ہوں.